अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टॉक में डॉक्टर बरार के साथ डॉक्टर बरार आपकी खिदमत में हाजिर है। आजकल एक बहुत बड़ा इशू स्मोक, जिसकी वजह से मुख्तलिफ सांस की बीमारियां फैल रही हैं, आंखों की बीमारियां फैल रही हैं। सोशल मीडिया पे इस वक्त एक बहस चल रही है कि ऐसी चीज़ें जो स्मोक यानी कि धुआं पैदा करती हैं, उन पे कंट्रोल करने की बजाय सरकार ने स्कूल बंद कर दिए हैं। और कोई तो फ़नी इस तरह के भी मैसेजेस, इस तरह की भी पोस्ट आई हैं जिनमें ये लिखा होता है कि स्कूल क्या धुआं छोड़ते हैं, जिसकी वजह से स्कूल्स बंद कर दिए गए हैं, एजुकेशन सिस्टम को रोक दिया गया है, शायद बच्चों का नुकसान हो रहा है, सार्फिन का ये कहना है। तो इस सिलसिले में बात करने के लिए मरूफ माहिर कानून मलिक साजिद जलफियानी साहब मौजूद हैं, उनके साथ बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। सर कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह सर। अब मलिक साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि स्मोक है क्या? डॉक्टर साहब, जैसे कि नाम से ही ज़ाहिर है कि स्मोक धुआं है, लेकिन ये जो माहौलियाती आलूदगी पैदा करने में धुआं कारआमद होता है, जिससे माहौलियाती आलूदगी पैदा होती है, वो बेशुमार चीज़ें ऐसी हैं जो धुआं खारिज करती हैं, जैसे हमारी इंडस्ट्री है। और ख़ास तौर पे जब गांव में चावल की कटाई होती है तो उसकी जो बाकियात को जलाया जाता है, वो सबसे ज़्यादा इन दिनों में जो है ना वो धुआं खारिज करता है। अच्छा, धुआं तो रूटीन में वैसे खारिज हो ही रहा होता है। अच्छा मलिक साहब, सॉरी आपकी बात काटता हूं। जी मलिक साहब, ये जो जिस तरह से आप फरमा रहे हैं ना कि चावल की या मूंजी की जो बाकियात उनको धुआं लगाने से, सर परसों जो इंडियन पंजाब है, वहाँ की जो ज़रई यूनिवर्सिटी है, वहाँ के रिसर्चर्स ने ये बताया है कि यहाँ पे जो उनकी धान की जो फसल की बाकियात होती हैं, उनको आग लगाने से जो पार्टिकल्स हैं धुएं के, वो इतने नहीं होते, क्योंकि वो बहुत भारी होते हैं, वो फ़िज़ा में उड़ के दिल्ली या लाहौर तक नहीं पहुँच सकते। वो कहते हैं हमारे पर इल्ज़ाम लगाना बंद करें। असल में ना डॉक्टर साहब, बात बिल्कुल आपकी दुरुस्त है। इसमें हम ओवरऑल देखते हैं कि हमारी पाकिस्तान में पंजाब की सही बात कर ले तो पंजाब में भी चूँकि ज़रई मुल्क है, बाकियात होती हैं फसलों की, उसको जला दिया जाता है। इवन कि यहाँ का जो कूड़ा करकट है उसको भी जो है वो घर में जला दिया जाता है, गांव में जला दिया बिल्कुल जाता है। ऐसे ही है। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जो धुआं पैदा करती हैं, जो थोड़ा अच्छा, ये नहीं है कि जनाब ये अक्टूबर नवंबर में ही धुआं आता है अचानक से, और जो स्मोक है एक वजह बनती है। ये इसी उसकी वजह ये है कि जब मौसम बदल रहा होता है ना, मौसम जा रहा है सर्दी की जानिब, तो हवा में जो है ना नमी की मकदार बढ़ जाती है। ठीक है। जब नमी की मकदार बढ़ती है तो वो जो ज़र्रात होते हैं ना, वो जम जाते हैं उस नमी के साथ। वो जमने के बाद फ़ज़ा में कहीं ना कहीं मुलहिद रह जाते हैं। ठीक है। तो फिर वो जब सांस के जरिए हमारे जिस्म में जाते हैं तो वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा नुकसान होते हैं। अच्छा, ये वजह होती है कि नमी का तनासब बढ़ रहा होता है मौसम की तब्दीली की वजह से, धुआं ऑलरेडी मौजूद होता है, वो धुएं के ज़रात को जो है ना वो जमा देता है। जो बादल में नजर आते हैं ना, वो बेसिकली धुएं के होते हैं। जी ठीक हो गया। ये वजह बनती है। अच्छा मलिक साहब, वैसे देखा जाए तो अभी मौसमियाती तब्दीली जो है, ये धुंध भी जिस तरह नमी है ना, नमी बढ़ती जानी है, जैसे मौसम सर्दी की जानिब जाएगा नमी नहीं। लेकिन मलिक साहब, मेरे कहने का मकसद ये है, पहले इस सीजन में फॉर एग्जाम्पल रात भी तोबा टेक सिंह में, फैसलाबाद में अच्छी खासी धुंध थी मेरे ख्याल में, क्योंकि स्मेल जो फॉग की स्मेल होती है स्मोक की स्मेल से डिफरेंट है। अच्छी खासी सर फॉग ये जनवरी में आया करती थी धुंध जो है, तो धुंध अभी से अक्टूबर नवंबर में ज्यादा तो स्मोग है, धुंध भी सारी बात है। रात को सर्दी ज्यादा हो जाती है, नमी का तनासब ज्यादा हो जाता है, और वो ज़रात जैसे भारी होते हैं वो जमीन के ऊपर आके गिर जाते हैं। इसलिए मौसमियत वाले ये कहते हैं अगर बारिश हो जाए तो ये जो स्मोग है ये खत्म हो जाएगी, धुंध रह जाएगी। अच्छा सर, पिछले बारिश होने का मकसद यही है कि जब बारिश होगी तो ये ज़रात जो खला में फ़िज़ा में हमें नजर आते हैं, वो पानी की वजह से ज़मीन तक पहुंच जाएंगे और फ़िज़ा जो है वो एक साफ हो जाएगी, हो जाएगी, और सांस लेने में कोई दुश्वारी या ऐसी बीमारियां नहीं होंगी। ठीक है। अच्छा सर, मोहसिन नकवी साहब जब वज़ीर आला पंजाब थे, निगरान वज़ीर आला पंजाब, तो उन्होंने आर्टिफिशियल रेनिंग का सर बंदोबस्त किया था। तजर्बात सुना था कि होंगे, लेकिन वो मैंने कभी देखे तो नहीं कि हुए हैं। सर उसके बारे में ये कहते हैं कि उसकी ज़रूरी है कि अगर आर्टिफिशियल आपने बारिश करवानी है तो 50% जो है वो आपके बादल जो हैं, नेचुरल बादल, वो हर सूरत में होने चाहिए। फिर उसके बाद ही आप उन पर केमिकल का छिड़काव करते हैं और बारिश बरसती है। तो फिलहाल लेकिन ऐसा कोई तजुर्बा हमें पाकिस्तान में देखने को मिला नहीं। सर एक बार हुआ मोहसिन नकवी साहब के दौर में, उन्होंने करवाया था लाहौर में, लेकिन ये था कि वो भी कुछ इलाकों में बारिश हुई थी, कुछ इलाकों में बारिश नहीं हुई थी। अच्छा मलिक साहब, आप माशाल्लाह लॉयर हैं, आपका समाजी वर्कर भी हैं, मेडिकल के हवाले से भी आप कैंपिंग या बाकी मरीज़ों के साथ इन कंटेक्ट रहते हैं, तो क्या सर रेशो है पेशेंट्स की सांस के मरीजों की? डॉक्टर साहब, डेफिनेटली ये जो इदारे बंद किए गए हैं इसलिए बंद किए गए हैं कि जनाब हमारे बच्चे महफूज रहें। आपने अपने तारुफ में बताया नहीं सर, वो तो कहते हैं कि स्कूल छोड़ते, ऐसा नहीं, ये तो एक फनी बात है। लेकिन देखिए, ये जो भी डिसीजन जो है वो गवर्नमेंट लेती है, वो हकीकतन जो है ना वो
بچوں کی فلاح کے لیے انہوں نے یہ ڈیسیجن لیا ہے. ٹھیک ہے جی, کہ بچے اگر یہ اس جو ہے وہ ماحول میں, آلودگی والے ماحول میں اسکولز میں جائیں گے, سفر ہوتا ہے 15-20 کلومیٹر کے سفر کے بعد پہنچنا پڑتا ہے, تو بعض اوقات اسکول کے جو حالات و واقعات ہوتے ہیں وہ بھی بعض اوقات سازگار نہیں ہوتے کہ ان کو ماحول فراہم کیا جائے. تو بے شمار کلاسز ایسی ہوتی ہیں جو بعض اوقات اوپن ایئر میں بھی بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں گورنمنٹ اسکولوں میں. تو اس لیے گورنمنٹ نے یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ جناب بچے گھر میں رہیں گے تو محفوظ رہیں گے. خدا نہ خواستہ وہ آلودگی کی وجہ سے بیمار ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ برڈن تو حکومت کے اوپر ہی جانا ہے, ہاسپٹلس کے اوپر ہی جانا ہے, اور پھر ہمارے اپنے لوگ بیمار ہوتے ہیں. اور آلودگی کی وجہ سے, موسمیاتی آلودگی کی وجہ سے دنیا بھر میں بے شمار اموات ہوتی ہیں. تو اس اموات سے بچنے کے لیے اگر کچھ دنوں کی چھٹی کر دی جاتی تو میرا خیال ہے یہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے. اچھا ملک صاحب, جو سرکار کا ابھی کل ہی ایک اعلامیہ جاری ہوا ہے, کل یا پرسوں, کہ جس میں یہ ہے کہ رات 8 بجے تمام ریسٹورینٹس جو ہیں اور اس کے علاوہ دکانیں ہیں, سوائے اس کے جو ایمرجنسی کی جس طرح تندور ہیں, فارمیسیز ہیں, وہ کھلی رہیں گی, باقی 8 بجے بند کر دی جائے. اس سے بھی کوئی فرق پڑے گا سر سموک پہ یا لوگوں کی صحت پہ؟ دیکھیں, اگر تو شاپس دکانیں بند ہو جائیں گی, لوگوں کو پتہ ہے جی مارکیٹ تو کھلی نہیں ہے, لوگ گھروں سے باہر ہی نہیں نکلیں گے, تو گھروں میں سموک نہیں آتی. دیکھیں جی, ایک چار دیواری میں ایک روم میں بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ وہاں پہ اسموک کا تناسب کم ہوگا جو باہر آپ اوپن ایئر. جی ایسے ہی. تو یہ چیزیں ڈاکٹر صاحب آپ نہیں سر, اچھی بات تنز کرنا چاہ رہے ہیں, سر میں تنز نہیں کرنا چاہ رہا, آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے, میں بتا دیا. ٹھیک ہے, اچھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس سے بھی فرق پڑے گا انشاءاللہ. آپ کے خیال میں نہیں پڑتا؟ نہیں سر, پڑتا ہے, پڑتا ہے ملک صاحب, سب کو پتہ ہی پڑتا ہے. ہاں, لیکن یہ ہے کہ میرے خیال میں اگر باقی میئرز لی جائیں سر, جو دھواں چھوڑتی گاڑیاں ہوتی ہیں, ہمارے ادارے, ہمارے جو ٹریفک پولیس کے اہلکاران ہیں وہ کھڑے ہوتے ہیں اور وہ گاڑیاں گزر رہی ہوتی. پرسنلی میرے ساتھ ایسا ایکسپیرینس ہو چکا ہوا ہے, میں نے دیکھا ہے, وہ کھڑے ہوتے ہیں, ان گاڑیوں کو روکتے ہیں, ان کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں, لین دین یا جو بھی ہے, اور اس کے بعد ان کو جانے دیتے ہیں. دوستو پتہ کیا بات ہے, اگر ایک ادارہ کام کر رہا ہوتا ہے نا, تو پھر جو ہے وہ آپ کہتے ہیں جناب دیکھیں جی کتنا ظلم کر رہے ہیں جناب, چلان پہ چلان کیے جا رہے ہیں. کبھی نہیں کہا سر, کبھی ایسا. لاسٹ ٹائم ایک پروگرام کیا جس میں انہوں نے جناب ایک ہمارے جرنلسٹ بھائی کے ہی چلان کیا تھا. تو سر وہ دیکھیں بات ایک ادارہ کام کرے, وہ فائن کر رہا ہے انہی وجہ سے کہ وہ جناب قانون کی جو ہے وہ بالادستی کرنے کے لیے کہ وہ فالو نہیں کر رہے, تو آپ پھر کہتے ہیں جناب یہ دیکھیں ہو رہی ہے, زیادتی ہو رہی ہے. اگر وہ کام نہیں کرتے تو پھر ملک صاحب ایسی دورہ میں نہیں. ملک صاحب, ایک کام وہ ہے جس سے کلیکٹیو نقصان ہوتا ہے ہماری سوسائٹی کا, ہمارے لوگوں کی صحت کا, وہ بالکل اور بات ہے. اور ایک وہ ہے کہ وہ جرنلسٹ صاحب ان کے پیشنٹ تھے, انہوں نے گاڑی کھڑی کی تھی, اس سے نقصان کسی کا نہیں ہو رہا تھا, خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کی بات نہیں. ٹریفک متاثر ہوتی, خیر وہ ہمارا ٹاپک ہے. ٹھیک ہے, اچھا ہم ٹاپک کی بات کرتے ہیں کہ دیکھیں جی ادارے موجود ہیں, ٹریفک کو کنٹرول کرنے والے ادارے بھی موجود ہیں, بالکل, اور آج کل سر فائن کر رہے ہیں, ماحولیات والے بھی ادارے موجود ہیں. یہاں پہ بہت ساری ایسے ادارے بھی موجود ہیں کہ آپ کی جو وہیکل ہے اگر وہ اسموک جنریٹ کری, آپ اس کو روڈ کے اوپر چلا نہیں سکتے. سر وہ فائن ہوتے ہیں. اچھا سر, سال کے بعد اس کی جو ہے وہ مینٹیننس وغیرہ چیک کی جاتی ہے. سر فٹنس سرٹیفکیٹ میں نے پاکستان میں کبھی نہیں دیکھا کہ گاڑی ہوتا ہے. سر ہوتا ہے, یہاں پہ بھی ہے. اچھا سر, یہ ہے کہ آج تک خیر میں نے نہیں لیا, نہ ہی ہمارے طرح کے اور بھی پاکستانی سر گائیڈ نہیں کیا نا سر, کہ گائیڈ کرنا تو ضروری ہے نا. پتہ کیا چیز ہے, اویئرنیس نہیں ہے نا لوگوں میں, اویئرنیس نہیں ہے. ادارے اپنے معاملات میں الجھے ہوتے ہیں اور عوام جو ہے وہ اپنے مسائل میں الجھی ہوتی ہے. یہ قوانین موجود ہیں, سال کے بعد فٹنس سرٹیفکیٹ جو ضروری ہے, جب کہیں جو ہے وہ ٹریفک والوں نے پکڑ لیا, ایکسائز والوں نے پکڑ لیا, انہوں نے وہ سرٹیفکیٹ دیکھنا نہیں ہوتا سر, نہیں دیکھے پرسنلی. دیکھیے اگر وہ آپ کو کبھی نہیں انہوں نے دیکھا, یہ ایک الگ بات ہے, لیکن وہ ادارے موجود ہیں, کام ہو رہا ہے. نہیں وہ ہونا چاہیے, اللہ کرے بالکل ایسے ہو. ملک صاحب آپ کو بہت شکریہ سر, تھینک یو سو مچ. ناظرین, اسموک کی مختلف وجوہات ہیں, فیکٹریز, انڈسٹری ہے, وہیکلز ہیں جو ہماری ٹریفک وہیکلز ہوتی ہیں, اس کے علاوہ باقی ایسے معاملات جو ذمہ دار ہیں ہمارے, وہ فصلوں کو آگ لگاتے ہیں. یہ ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں مل کے ایک بہت بڑا دھوئیں کا بادل پیدا کر دیتے ہیں کہ سورج کی روشنی کو زمین تک پہنچنے سے بھی روکتا ہے, جس سے فصلوں کی جو پیدا ہونے کی صلاحیت ہے وہ بھی متاثر ہوتی ہے, لوگوں کی صحت بھی متاثر ہوتی ہے اور بیماریاں بڑھتی ہیں. اسی طرح سے یہ ایسے ادارے جو گاڑیوں کو, خاص طور پہ جو گاڑیاں دھواں چھوڑ رہی ہوتی ہیں, ان کے لیے فٹنس سرٹیفکیٹس ایشو کرتے ہیں. چاہیے یہ کہ جب بھی ٹریفک پولیس روکے وہ اپنی یہ ذمہ داری کم از کم ضرور پوری کرے کہ ہر ڈرائیور سے اس کی گاڑی کا فٹنس سرٹیفکیٹ ضرور لیں. ادارے کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ پاکستان ترقی کرے گا. مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.